नाज़रीन, खबर उर्दू में आपका खैर मकदम है और मैं हूं आपका मेज़बान हासिम मोहिउद्दीन। जैसे कि आपने आज देखा होगा कि आपने खबरें पढ़ी होंगी कि जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के गांदरबल के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट शेख जब्बार ने आज पार्टी के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट के अहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। हालांकि उन्होंने एक ट्वीट में ये कहा कि मैं जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट के अहदे से इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, और उन्होंने ये वाज़ह नहीं किया कि वो पार्टी में रह रहे हैं और जमात में अभी है कि नहीं है, उसके बारे में उन्होंने बात नहीं की। लेकिन एक ट्वीट में सिर्फ उन्होंने उमर अब्दुल्ला को टैग किया और ये कहा कि वो पार्टी के इस अहदे से इस्तीफ़ा दे रहे हैं। बहुत बड़ी खबर है। जैसे कि हमें पता है कि एक बुनियाद रखी है नेशनल कॉन्फ्रेंस की गांदरबल से। पिछले 5 दहाइयों से या फिर 50 साल से ज़्यादा अरसे से नेशनल कॉन्फ्रेंस वहाँ से इलेक्शंस लड़ रही थी। शेख अब्दुल्ला से लेकर उमर अब्दुल्ला तक वहाँ पर 2014 तक वहाँ से वो इलेक्शन लड़ रहे थे। तो इस बार जब शेख जब्बार जो वहाँ पर इस वक्त डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट थे और नेशनल कॉन्फ्रेंस को संभाले हुए थे, वो पार्टी की इस ओहदे से मुस्तफ़ी हो रहे हैं, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस पे क्या असर पड़ेगा इसका, और आने वाले इलेक्शंस में नेशनल कॉन्फ्रेंस की किस तरह की साख्त रहेगी इस रिज़ाइन के बाद, और अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस से शेख जब्बार बाहर जाते हैं तो नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए किस तरह के मसले खड़े हो सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले सबसे बड़ी बात यह कि आपको गांदरबल कॉन्स्टिट्यूंसी के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, और उसके साथ साथ आपको यह भी जानना ज़रूरी है कि शेख जब्बार जो नेशनल कॉन्फ्रेंस में अभी तक है वो इस पार्टी के लिए कितने इंपॉर्टेंट है। हालांकि आपने देखा होगा इससे पहले भी बहुत सारे लोग जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस से मुस्तफ़ी हो चुके हैं। सबसे ज़्यादा जो दचका इनको जम्मू में पहुंचा था जब देवेंद्र सिंह राणा ने, जो प्रोविजनल प्रेसिडेंट थे नेशनल कॉन्फ्रेंस के, उन्होंने जब रिज़ाइन कर लिया। शेख जब्बार एक पॉलिटिकल फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। उनके जो वालिद शेख अब्दुल जब्बार जिनका नाम है, वो इससे पहले वहाँ से एक मिनिस्टर भी रह चुके हैं और एमएलए भी रह चुके हैं गांदरबल की लार कॉन्स्टिट्यूंसी से। उसके बाद शेख जब्बार भी सियासत में आ गए। शेख जब्बार ने लार से जब इलेक्शंस लड़े 2008 की मैं बात कर रहा हूँ, तो उन्होंने वहाँ पर एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट 8000 वोट वहाँ पर लिए। 8000 वोट लेने के बाद वो लाइमलाइट में आ गए, और नेशनल कॉन्फ्रेंस को ये लगा कि एक पोटेंशियल कैंडिडेट है, वहाँ पर ग्रूम किया जा सकता है और जिसकी एक अच्छी खासी फुटिंग है, क्योंकि एक आज़ाद दाना तौर पर इलेक्शन लड़ने के बाद अगर कोई भी कैंडिडेट 8000 वोट लेता तो एक अच्छी पोजीशन उसकी बताई जाती है। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस को उमर अब्दुल्ला को इस पर नज़रें पड़ी, और ये बताया जाता है कि 2014-15 में जो इलेक्शंस हुए उससे पहले शेख जब्बार को नेशनल कॉन्फ्रेंस में शामिल किया गया और उमर अब्दुल्ला ने इसको अपनी टीम में रखा। वहाँ पर ग्रूम किया गया इसको लार कॉन्स्टिट्यूंसी से, और इसका जो दायरा जो उसको ज़्यादा वसी किया गया और पूरे गांदरबल में इसको प्रमोट किया गया एज नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर। तो 50 साल के बाद ये पहली बार हुआ था कि कोई भी नेशनल कॉन्फ्रेंस का, जैसे कि शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के बाद फारूक अब्दुल्ला वहाँ से इलेक्शन लड़ रहे थे और फिर वहाँ से उमर अब्दुल्ला थे, तो उन्होंने वो उस कॉन्स्टिट्यूंसी को खाली कर दिया और शेख जब्बार को वहाँ पर लॉन्च किया। शेख जब्बार उस वक्त के जो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के जो लीडर थे मोहम्मद अफजल काजी जो थे, वो उससे पहले एक मिनिस्टर भी रह चुके थे। पीडीपी की सरकार में मुफ्ती मोहम्मद सईद की जो सरकार कांग्रेस की थी, तो तब उन्होंने वहाँ पर 2002 में इलेक्शंस जीते थे। उसके बाद वो एक मिनिस्टर भी रह चुके थे, कैबिनेट मिनिस्टर। उनको इन्होंने एक थिन मार्जिन से वहाँ पर हराया था। 462 वोटों से काजी मोहम्मद अफजल को इन्होंने वहाँ पर 2014 के 15 के इलेक्शंस में हराया था। उसके बाद शेख जब्बार का जो पॉलिटिकल स्टैचर वो बढ़ता गया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सामने भी इसकी जो इमेज थी वो बढ़ती गई। तो शेख इशफाक जब्बार जो है, इसके बारे में आपको मैं फर्दर बता दूं, जो इसकी जो प्रेजेंटली जो इसकी जो वाइफ है नुज़रत इशफाक, वो वहाँ डिस्ट्रिक्ट गांदरबल की चेयरपर्सन है। जो हाल ही में जो वहाँ पर जो पंचायत डीडीसी के इलेक्शंस हुए थे उसमें वहाँ पर नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से उन्हें डीडीसी चेयरपर्सन बनाया गया। इस वक्त जो पॉलिटिकल क्लाउड जो था वो उनका मज़ीद बढ़ चुका था। आपको मैं बता दूं, जो नुज़रत इशफाक है वो बेटी है मोहम्मद सईद आखून की, जो वाइस प्रेसिडेंट है नेशनल कॉन्फ्रेंस के, कश्मीर प्रोविंस के वाइस प्रेसिडेंट भी है। हजरतबल कॉन्स्टिट्यूंसी से इन्होंने 1996 और 2002 में इलेक्शंस लड़े। 2002 से 2008 तक वो वहाँ के एमएलए भी रहे हैं नेशनल कप। तो कहीं ना कहीं से आप ऐसे मान के चले कि ये जो शेख अब्दुल जब्बार या फिर शेख इशफाक जब्बार की जो फैमिली है, बहुत डीप रूट से, काफ़ी गहरी जो इसकी जो एसोसिएशन है वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ है। आज जब उन्होंने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया, क्या वाकई में ये एक इस्तीफ़ा था या फिर उनको
نیشنل کانفرنس نے عہدے سے ہٹایا تھا۔ آپ کو ہم بتا دیں کہ کچھ 4 یا 5 دن پہلے وہاں پر جو نیشنل کانفرنس کے جو ڈی ڈی سی کے جو ممبرز تھے انہوں نے نو کانفیڈنس موشن لائی تھی نصرت اشفاق کے خلاف۔ وہ چاہتے تھے ان کو ڈی ڈی سی چیئرپرسن کے عہدے سے ہٹایا جائے۔ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ایسا کیا چل رہا تھا بیچ میں ہی کہ مطلب نیشنل کانفرنس جنہوں نے ڈی ڈی سی چیئرپرسن ان کو بنایا، شیخ اشفاق جبار کی جو اہلیہ ہے ان کو بنایا تھا، اور اس کے بعد اب ان کے خلاف نو کانفیڈنس موشن ان کے خلاف لایا۔ اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ یہ بتائی جاتی تھی کہ شیخ اشفاق جبار اور نیشنل کانفرنس کے جو پیٹرن ہیں فاروق عبداللہ اور وائس پریزیڈنٹ عمر عبداللہ کے سامنے کچھ مہینوں سے ایک مسئلہ چل رہا تھا، ایک کنٹروورسی چل رہی تھی، کافی ڈیفرنسز ڈیولپ ہو چکی تھی۔ ناصر اسلم سلوگامی جو پروویژنل پریزیڈنٹ کشمیر کے، ان کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ وہ شیخ عبدالجبار کے ساتھ جو نیشنل کانفرنس کی جو ڈیفرنسز ہیں ان کو دور کریں۔ انہوں نے کوشش بھی کی تھی اور کسی حد تک پچھلے کچھ ٹائم میں یہ چیزیں ہو بھی چکی تھی، لیکن اس کے بعد پھر سے ڈیفرنسز شروع ہو گئی۔ ڈیفرنسز کے پیچھے یہ وجہ بتائی جاتی ہے کہ جو نیشنل کانفرنس کے فاروق عبداللہ یا پھر عمر عبداللہ، وہ چاہتے تھے کہ وہ بیروا کانسٹیٹوئنسی جو عمر عبداللہ نے پچھلی بار جو الیکشن لڑا وہ وہاں سے نہ لڑے، وہ واپس گاندربل کی کانسٹیٹوئنسی میں جائے اور وہاں سے وہ الیکشنز لڑے۔ یہ سب سے بڑی بات تھی جو شیخ شیخ اشفاق جبار کو بالکل بھی پسند نہیں تھی، اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ جو شیخ فیملی کے جو لوگ ہیں وہ واپس گاندربل آ جائے اور وہاں سے الیکشنز لڑنے کی سوچے، کیونکہ وہاں پر جو بن چکا تھا اس وقت، جو ایک کلاؤڈ بن چکا تھا، پولیٹیکل جو گراؤنڈ بن چکا تھا شیخ اشفاق جبار کا، وہ کافی گہرا بن چکا تھا اور کافی ایکسپینڈ ان کی سپیس ہو چکی تھی۔ تو دوسری جانب سے شیخ فیملی کو بھی یہ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ تو اس کے بعد وہاں پر جب ان کے درمیان کوئی ڈفرینس جو بڑی اور اس میں کوئی مطلب کمی نظر نہیں آ رہی تھی، تو کل یعنی 3 نومبر کو نیشنل کانفرنس نے وہاں پر وہ چاہتے تھے کہ وہاں پر ایک ڈسٹرکٹ باڈی ری الیکٹ کی جائے، حالانکہ وہاں پر شیخ اشفاق جبار پہلے سے ہی تھے جن کو حال ہی میں وہاں پر ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ کے عہدے پہ فائز کیا گیا تھا، وہ الیکٹ ہو چکے تھے۔ ابھی کوئی ٹائم نہیں تھا وہاں پر الیکشنز کروانے کا، لیکن کل نیشنل کانفرنس یہ چاہتی تھی، انہوں نے وہاں پر یہ آرڈر کیا تھا کہ وہاں پر نئے سے الیکشنز ہو جائے، وہاں کا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ نیا چنا جائے۔ تو کل یہ جب نوٹس آئی تو آج شیخ اشفاق جبار پارٹی سے ریزائن کر رہے ہیں۔ جب انہوں نے یہ ریزائن کیا تو وہاں پر یہ سمجھنا ضروری ہے کہ وہاں یا ان کو ہٹا دیا گیا تھا پارٹی کے اس عہدے سے، یا پھر انہیں ریزائن کر لے، یا آپ خود سوچ سکتے ہیں اس بارے میں۔ کچھ 1 مہینہ پہلے شیخ اشفاق جبار کا ویڈیو وائرل ہو چکا تھا سوشل میڈیا پہ، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو جموں کشمیر نیشنل کانفرنس ہے اس کو انٹراسپیکٹ کرنا چاہیے۔ جب دیویندر سنگھ رانا کی باتیں ہو رہی ہیں، کسی اور پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں، بی جے پی میں یعنی شامل ہو رہے ہیں، تو اس وقت شیخ اشفاق جبار کا ویڈیو سامنے آیا تھا، اور اس ویڈیو میں انہوں نے یہ کلیئرلی کہا تھا کہ نیشنل کانفرنس کو انٹراسپیکٹ کرنا چاہیے، تاکہ ان کو یہ پتہ چلے کہ آخر اتنے بڑے لیڈر، اتنے سینئر لیڈر جو کافی کلوز ہیں نیشنل کانفرنس، وہ پارٹی کو کیوں چھوڑ رہے ہیں۔ تو اس وقت یہ سمجھا جاتا تھا کہ شیخ اشفاق جبار شاید پارٹی چھوڑ رہے ہیں اور وہ بھی کوئی نئی پارٹی جوائن کرے۔ اس کے بعد کوئی خبر نہیں آئی، لیکن نیشنل کانفرنس سے کوئی اس کا رد عمل نہیں آیا۔ تو اس طرح کے اگر مطلب جو گاندربل کی جو کانسٹیچوئنسی ہے، یہ کافی اہم کانسٹیچوئنسی مانی جاتی ہے نیشنل کانفرنس کے لیے، کیونکہ شیخ محمد عبداللہ نے بھی اپنی کریئر کی شروعات اگر ہم بتائیں تو وہیں سے کی تھی۔ اس کے بعد فاروق عبداللہ بھی وہیں سے تھے جو الیکشن لڑ رہے تھے، اور پھر عمر عبداللہ بھی لڑ رہے تھے 2014 تک۔ 15 میں انہوں نے بیروا کانسٹیچوئنسی اور سنور کانسٹیچوئنسی کو چوز کر لیا، اور گاندربل کی کانسٹیچوئنسی شیخ اشفاق احمد کے لیے چھوڑ دی گئی۔ آج جب وہ نیشنل کانفرنس کو چھوڑ رہے تو یہ ڈیفینیٹلی نیشنل کانفرنس کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہو سکتا ہے۔ آج کے ایڈیٹوریل میں بس اتنا ہی۔ مزید اس طرح کی خبروں کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پہ آ سکتے ہیں، یا پھر ہمارا فیس بک پیج فالو کر سکتے ہیں، یا پھر ہمارے انسٹاگرام پہ آ سکتے ہیں، اور آپ اس طرح کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ دیجیے اپنے میزبان عاصم محی الدین کو اجازت۔ خدا حافظ۔